मक्का वालों का मक्कू ठपा गया था ना, उस वक्त मक्का भी फतह हो चुका था, और खैबर जो है, जब खैबर फतह हुआ है, वहां से वो जो हजरत सफिया थी जो इनके साथ आई है, फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हुई, वो बन गई, उनके खामंद और उसका बाप सरदार था वहां का, और उसकी बेशुमार दौलत वहां से ये लेकर आए थे। तो ये कैसे हो सकता है भाई खाने के लिए रोटी भी नहीं है उनके पास? ये 10वीं हिजरी के करीब की बात मैं कर रहा हूँ, और ये कह रहे थे जी हम फाके, हजरत अबू हुरैरा कहते हैं हम फाके काटा करते थे। भाई इतना माल दूसरे इलाकों से वो इकट्ठा करके लेके आए हैं जंगों के जरिए, तो ये कैसे हो सकता है भी खाने के लिए रोटी नहीं मिल रही, और किसी बंदे का इंतजार करें, कोई बंदा आएगा तो हमें रोटी खिलाएगा तो हम रोटी खाएंगे, वरना 4-4 दिन हमारे घर चूल्हा ही नहीं जल रहा। तो ये तो एग्जैक्ट डेट मैं आपको बता रहा हूँ कि जब इर्द गिर्द के सारे इलाकों से जंगें हो चुकी थी, और खैबर से भी वो कितना सारा माल लेकर यहाँ आए थे। खैबर वो मक्का से भी आगे है, मदीना से दूसरी तरफ, तो ये बात गौर करने वाली है। जी करें। हाँ जी, तो सवाल सुना भाई आप? जी सुना। तो ये क्या मतलब आप चाहते हैं कि अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतवात हासिल की और बड़ी जंगें जीती, तो माज़अल्लाह क्या ऐशो इशरत वाली जिंदगी आप इनके ऊपर लगाना चाहते हैं कि वो शुरू कर देते? वो नहीं, हम तो भाई ऐशो इशरत वाली जिंदगी तो नहीं हम कह रहे हैं, लेकिन नंगे ना फिरे। भाई हमने तो ये पूछा है आपसे कि भाई जब हजरत उस्मान के पास इतना मालो दौलत था, तो क्या वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और कबार साहबा को एक एक सूट भी नहीं सिलवा के दे सकते थे? वो नंगे होकर नमाज पढ़ा करते थे, यानी आगे का सतर छुपा रहता था, पीछे का खुला रहता था। ये सवाल है, क्या चंदा नहीं देते थे? मतलब उस वक्त चंदा बनता था कि नहीं बनता था? यानी चादर, इसका मतलब है आप यूं कहते हैं कि चादर आगे का सतर छुपाती थी, पीछे का नहीं? और भाई कहते हैं कमर से लेके घुटनों तक का हिस्सा छुप जाए ना, अक्सर यही होता है। ये नहीं तो वो तो नहीं ऐसे, वो तो क्या भाई, हजरत आयशा बयान फरमाती है गालिबन के कोने अपने गर्दन पर बांध लिया करते थे, 2 कोने। तो किसी भी चादर के तुम 2 कोने जब ऊपर बांधोगे तो अगला सतर छुपा रहेगा, पिछला जो है ना वो नंगा रहेगा। इसीलिए हिदायत थी खवातीन को कि मर्द के सजदा उठाने के सजदे से सिर उठाने के बाद फिर पीछे खवातीन अपना सर उठाएं, यानी इधर मर्द खड़े हुआ करते थे आगे और पीछे खवातीन हुआ करती थी। तो खवातीन को यह हुक्म था कि जब मर्द सजदे से सिर उठा के अपना बैठ जाए, यानी पुश्त उनकी छुप जाए, उसके बाद फिर तुम सजदे से अपना सर उठाओ, यानी थोड़ा ताखीर से उठाओ ताकि उनकी पुश्त छुप जाए और तुम उनका नंग ना देख सको। ये हिदायत थी उनको, तो इसीलिए तो थी। ये तमाम साहबा के साथ था क्या असहाबे सुफ़ा के साथ था सिर्फ, जो इंतहा दर्जे की गुर्बत में थे? नहीं, ये सबके साथ था। खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी साथ था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से भी यही लिखा हुआ है कि आप भी ऐसे ही किया करते थे, आप भी ऐसे ही किया करते थे। यानी आप माज़अल्लाह यूं कहना चाहते हैं कि वो सारी उम्मत को हुक्म दे रहे हैं कि मेरे ऊपर डाल दे सारी की सारी, तो जैसे कि मैंने ही लिखी है, सतर छुपाने का हुक्म है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हालत में नमाज पढ़ेंगे, नहीं आप यूं कहना चाहते हैं? नहीं भाई, मैं ये नहीं कह रहा हूं। मैं तो ये कह रहा हूं कि जब हजरत उस्मान के पास इतना पैसा था तो वो चंदा देकर, चंदा नहीं देते थे क्या? वो कपड़े सिलवा सकते थे ना उनके। भाई पूरा कुआं खरीद लिया है उन्होंने। गनी क्यों कहते हैं? बहुत दौलत की हजरत उस्मान की। इसलिए मैं हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु को गनी इसलिए कहते हैं कि उन्होंने तकरीबन अपनी सारी दौलत इस्लाम पर खर्च की। हाँ, तो कपड़े नहीं सिलवा कर जहाँ जो जरूरत होती गई देते गए। भाई जरूरत नहीं थी कि भाई नबी के पास कपड़े नहीं है पहनने के लिए, एक चादर में गुजारा कर रहे हैं। वही तो बोल रहा हूँ कि नबी दुनिया में ऐश व इशरत के लिए थोड़ा आते हैं, वो तो गुर्बत की जिंदगी भाई ऐसे इसलिए भी तो नहीं आते ना, आधे नंगे होकर नमाज पढ़े। पूरे नंगे होकर कब नमाज? अच्छा, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही गुजारी है सारी जिंदगी अपनी एक चादर में। अभी इसमें पढ़कर सुना देता हूँ ताकि वो सारी बात क्लियर हो जाए। सही बुखारी की 362 नंबर रिवायत है ये। क्या है इसमें लिखा है कि हमसे मुसद्दद ने बयान किया, यहया बिन सईद कत्तान ने, उन्होंने सुफियान सौरी से, उन्होंने अबू हाज़म सलमा बिन दिनार से बयान किया, सहल बिन साद सादी से, उन्होंने कहा कि कई आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बच्चों की तरह अपनी गर्दनों पर अज़ारें बांधते हुए नमाज पढ़ते थे। कई आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बच्चों की तरह अपनी गर्दनों पर अज़ारें बांधे हुए नमाज पढ़ते थे, और औरतों को हुक्म था कि अपने सरों को इस वक्त तक ना उठाएं जब तक मर्द सीधे ना हो जाएं, क्योंकि मर्दों के बैठ जाने से पहले सर उठाने में कहीं औरतों की नजर मर्दों के सतर पर ना पड़ जाए, इसीलिए औरतों को पहले सर उठाने से मना किया। इस जमाने में औरतें भी मर्दों के साथ नमाजों में शरीक होती थी और मर्दों का लिबास भी इसी किस्म का होता था। आजकल ये सूरत नहीं है, फिर औरतों के लिए अब ईदगाह में भी पर्दे का बेहतरीन निजाम है वगैरह वगैरह।
تو یہ حدیث یہ صحیح مسلم میں بھی ہے، یہ بخاری میں ہے 362 نمبر اور صحیح مسلم میں ہے یہ 441 نمبر۔ ہاں جی، وہ عموماً لباس ایسا ہوتا ہے۔ یعنی آپ لوگ ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں کہ اسلام میں ننگے پن میں بھی نماز پڑھی گئی ہے، یوں آپ کہنا چاہتے ہیں؟ اسے ٹھونگنے کو اسے بتا دیا ہے کلیئر میں نے، پھر بھی اسے سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے کہ ہم اس سے پوچھ کیا رہے ہیں۔ نہیں ایسے للے بن جاتے ہیں جیسے مجھے سوال نہیں سمجھ میں آ رہا تو جواب کیا دو گے بھائی؟ میں نے سوال آپ نے 10 دفعہ ریپیٹ کیا، میں نے سن لیا، سطر چھپانا حکم ہی سطر چھپانے کا ہے، ٹھیک ہے نا، جو کمر سے لے کے گھٹنے تک۔ تیرے سے بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حضرت عثمان کے پاس اتنی مال و دولت تھی، سوٹ نہیں سلوا سکتے تھے کیا ان کے؟ یہ پوچھ رہا ہوں، یہ کہہ رہا ہوں۔ اب یعنی کہ اس کو آبجیکشن کی شکل میں لینا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے دوسری مدد کی، یہ کیوں نہیں کی، یوں آپ کہنا چاہتے ہیں؟ غلطی ہو گئی۔ اچھا آپ کا کوئی سوال ہے میرے سے؟ تو کر لے سوال بھائی، تمہارے بس کا نہیں ہے، تم نہیں جواب دے پاؤ۔ ہاں ٹھیک ہے، ہاں ظاہر بات ہے، میں عالم دین تھوڑا ہوں کہ میں اس کو آپ کو بول دوں کہ ہاں آپ لوگوں نے بالکل صحیح کہا، یہ کہا، پہلے ریکنفرم تو کرنے دیں مجھے، یہ تو میں آپ کی زبان سے پہلی دفعہ سن رہا ہوں ایسی بات ہے۔ ہاں تو کرو۔ کی کتنے نمبر روایت بتائی ہے آپ کو؟ بخاری کی کتنے نمبر روایت؟ 392۔ جب غلط روایت نمبر پیش سمجھو گے تو پھر آپ ریپیٹ کر دیں۔ نہیں سنیں پہلے جس طریقے سے آپ لوگوں نے بات کی نا، بالکل اسی طریقے سے کہ بھائی مسلم شریف میں، بخاری شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور صحابہ کرام کے بارے میں اور عورتوں کی نماز کے بارے میں یہ روایات کہاں ہیں، وہ عالم دین ماشاءاللہ ذہین ہوتے ہیں، بتا دیں گے مجھے بتا دیں گے، میرا جو سوال کرنے کا طریقہ ہو۔ مطلب آپ کے عالم دین نے آپ کی جگہ قبر میں جانا ہے یا آپ نے خود جانا ہے، یا آپ آنکھوں سے معذور ہیں کہ خود بخاری نہیں پڑھ سکتے یا مسلم نہیں پڑھ سکتے؟ نہیں، میں پڑھ لوں گا وہ کر لوں گا، میں مطلب پھر تحقیق تو کرنی چاہیے نا کہ ایسا ہی بس پڑھ لی میں نے۔ جب آپ کو ایک روایت نمبر بتائی ہے وہ تحقیق کے لیے ہی آپ کو بتائی ہے نا بھئی، آپ کو محنت نہ کرنی پڑے، تو ایک عالم دین جب آپ کو بخاری کی حدیث نمبر بتا رہا ہے وہ تو آپ یاد ہی نہیں کر رہے، نہ کہیں آپ نے نوٹ کی ہے۔ میں نے آپ کی باتیں نوٹ کر لی نا، اسی انداز سے میں نے کہا پوچھ لوں گا میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تنگ دستی کا یہ حال آپ کو جواب دینا بھئی پوچھیں گے کیوں، آپ آنکھوں سے معذور ہیں کہ آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ میں بخاری کھول کر پڑھ لوں گا۔ دونوں کام کروں گا، فکر نہیں کریں، دونوں کام کروں گا۔ جب آپ کو روایت نمبر بتائی ہے تو وہ لکھتے کیوں نہیں ہیں، پھر یہاں کیوں ہیں، پھر خود ہی جا کر تحقیق کریں۔ چلیں آپ کو بتانے کا مقصد تو یہی ہوتا ہے نا کہ آپ تحقیق کریں۔ پیپر ہاتھ میں پکڑ لیا، روایت نمبر بتائیں۔ صحیح بخاری 362 نمبر۔ وہ پیپر پین کو چھوڑ، اسٹیئرنگ پکڑ سالے ٹھوک ٹھاک نہ دیجیے کہیں گاڑی کو۔ نہیں ٹھوکتا، آدم سیفی صاحب میں آئے گا تو اس کے اوپر چڑھ جاؤں گا، لیکن ابھی ریڈ لائٹ ہے۔ صحیح بخاری 362 ہو گیا۔ آپ لوگ یار آج تک عیسیٰ علیہ السلام کو اس امت کا نبی ثابت نہیں کر سکے، مجھے نبی ثابت کر کے دکھاؤ کہ عیسیٰ علیہ السلام، میرا سوال یہ اس امت کے بھی نبی جیسے آپ کا حساب وہی ہے جو ابو جہل کا حساب تھا نا، وہ بھی کافر ہی مرا تھا، وہ ماننا نہیں چاہتا تھا، اس کو کون ثابت کرے؟ اس کو رسول اللہ السلام کو سچا ثابت کر سکے تھے۔ ابو جہل نہیں مانا تبھی تو ابو جہل کہلاتا ہے۔ آپ ثابت کریں نا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، تو آپ بھی اسی لیے ہٹ درم ہے نا، اس امت کے بھی نبی ہوں گے۔ آپ تو ابو جہل سے بھی ہار گئے، آپ تو ابو جہل سے بھی پیچھے رہ گئے، اس نے تو مانا نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس سے پیچھے نا آپ تو مانتے ہیں، پہنچ گئے ہیں نا کہ آپ ہٹ درمی میں ابو جہل بن گئے ہیں کہ آپ بات مانتے ہیں۔ نہیں ہٹ درمی میں نہیں، آپ کے پاس یہ جواب ہے اس کا، ایک عالم دین کا یہ جواب ہے آپ کے پاس۔ اچھا میں نے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتائی تھی، نہیں آپ ہٹ درم ہے نا، ثابت تو ہو چکا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیفا انتم اذا نزل عیسی ابن مریم فیکم، یہ کس کو کہہ رہے تھے رسول اللہ؟ آگے بولیں کس کو کہہ رہے تھے رسول اللہ؟ میں پوچھ رہا ہوں آپ سے، آگے بھی بولتا ہوں۔ صحابہ کرام سے کہہ رہے تھے۔ صحابہ کرام مسلمان تھے، امت میں شامل تھے یا مطلب ابھی نہیں شامل ہوئے تھے؟ اچھی بات ہو گئی آپ کی، یہ جواب ہے آپ کا۔ انہوں نے یوں کہا تھا کہ وہ اس امت کے بھی نبی ہوں گے۔ میں یہ پوچھ رہا ہوں، بات سن لینا، صحابہ امت میں شامل تھے یا نہیں شامل، اس کا جواب تو دے دینا۔ صحابہ امت میں شامل؟ بالکل۔ رسول اللہ کہہ رہے ہیں کہ تو اس امت میں حضرت عیسیٰ نازل ہوں گے؟ جی بالکل۔ ہاں تو کیا حضرت عیسیٰ نبی ہیں؟ اللہ کے نبی ہیں، بنی اسرائیل پہ مبعوث ہوئے، بالکل۔ نہیں میں نے یہ نہیں پوچھا، میں پوچھ رہا ہوں اللہ کے نبی ہیں؟ نہیں اچھا میں کیا جواب دوں اس کا؟
ईसा अलैहिस्सलाम कौन है? अल्लाह के नबी है। अभी बनी मैंने इसराइल पे पूछा भी मबूस नबी हुए। हैं, आप कह दें भाई हैं या नहीं है, बता दें। अल्लाह के नबी है, बिल्कुल है, अल्लाह के नबी है। हाँ, वो अल्लाह के नबी ईसा उम्मत में नाजल होंगे, ठीक हो गया जी जी। जी। तो वो उम्मत में नाजल होकर क्या करेंगे, मतलब आपके ख्याल में? जो इनके जिम्मे काम लगाया गया वो करेंगे। नबी का काम कुरान ने क्या बताया है, क्या होता है? कुरान में दज्जाल को, खंजीर को, सलीब को तोड़ने का नहीं बताया गया, हदीसों में बताया गया है। नबी का कुरान में मैंने पूछा, अपना सवाल नहीं सुनते आप, मुझे आले वाला खाता सुनाने लग जाते हैं भाई। कुरान में किसी भी नबी का काम, बात सुन लेना, सवाल सुने। हेलो मोहम्मद साहब जी, सवाल ये है, कुरान क्या बताता है कि नबी किस काम के लिए दुनिया में अल्लाह भेजता है? अल्लाह की पहचान कराने, तौहीद फैलाने के लिए। ठीक है, तो उम्मत मुस्लिमा के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जो मुशरिकों वाले अकायद रखते हैं आजकल। इससे आप ठीक है, मुशरिकों वाले अकायद हैं, ठीक है। हाँ, तो जब नबी आएगा इस उम्मत के अंदर, और उम्मत के अंदर, बात सुन लेना, बात सुन ले जी। मैं इधर उधर नहीं जा रहा, मैं आपको डायरेक्ट उधर ही लेकर जा रहा हूं कि अल्लाह ताला आपके मुताबिक नबी का काम है कि वो तौहीद सिखाएं। अब आप मानते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस उम्मत में नबी बनकर आएंगे, और जब वो इस उम्मत में मुशरिकाना काम देखेंगे तो इस उम्मत को उस मुशरिकाना काम से रोककर उनमें तौहीद फैलाएंगे या नहीं फैलाएंगे? पूरी उम्मत में ये शिर्क है क्या? कुछ लोगों में। अच्छा, उम्मत के अंदर आपने खुद मानना है कि लोगों के मुशरिकाना अकायद हैं। अभी देखा, अभी आपने सवाल पूछा, मैंने इसका जवाब दिया तो अब मेरे ऊपर डाल दिया। ये देखो कितना आवाज कट गई है ना, आप गाड़ी चलाते हैं ना, आधी बात नहीं सर जी, आपने इससे पहले आपने मान लिया था कि इस उम्मत के अंदर मुशरिकाना अकायद लोगों के हैं। आपने माना कि नबी आता है लोगों में तौहीद फैलाने, तो जब वो इस उम्मत में आएंगे रसूलुल्लाह के फरमान के मुताबिक, तो क्या वो जो मुशरिकाना काम इस उम्मत के अंदर लोग कर रहे हैं उनके मुशरिकाना काम देकर उनमें तौहीद फैलाएंगे या नहीं फैलाएंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत तौहीद परस्त है कि और कुछ करती है? पूरी की पूरी उम्मत, पूरी की पूरी उम्मत तौहीद परस्त नहीं है, इनमें मुशरिकीन पाए जाते हैं जो श्री शिरक करते हैं। थोड़े से पाए जाते हैं ना, तो अब इन थोड़ों को आप बेस थोड़े से नहीं पाए जाते, अक्सरियत पाई जाती है। पाकिस्तान के अंदर अक्सरियत बरेलवियों की है और देवबंदी बिल्कुल थोड़े से हैं। वो अक्सरियत बरेलवियों की जो है वो मुशरिकाना कायद रखती है, शिया की बहुत बड़ी तादाद है वो मुशरिकाना कायद रखती है। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, चूंकि वो नबी हैं और नबी का काम है मुशरिकाना काम को देखकर उसमें तौहीद फैलाना, तो इसका मतलब है वो नबी ईसा जो इस उम्मत में आएगा वो इस उम्मत को नबी की तरह इनके मुशरिकाना काम छुड़वा कर इनमें तौहीद फैलाएगा। और क्या साबित करें आपको? वेरी गुड। किस चीज का आप इनकार कर सकते हैं? ये कुरान की आयत है, सूरत नंबर 2 अल बकरा, ये सूरत नंबर 2 है अल बकरा। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कान नासो उम्मतम वाहिदतन, लोग एक ही ग्रोह थे। फबाअसल्लाहु नबीयिना मुबश्शिरीना व मुंज़िरीना, नबी जब भी आता है वो मुबश्शिर भी होता है और वो मुंजिर भी होता है। जो उसकी बात मानेगा उसको खुशखबरी है, जो उसकी बात का इनकार करेगा उसको वो डराएगा। व अंज़ला माहुमुल किताबा बिल हक़, और अल्लाह ताला उस पर वही नाज़िल करता है ले यहकुमा बैनन नास फी मख्तलफू फीही, जो लोगों में उनके इख्तलाफात का फैसला करता है। व मख्तलफा फीही इल्लल्लज़ीना उतूहु मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु बग़यन, और जो इख्तलाफ होता है वो अल्लाह के नाज़िल किए हुए को ना मानते हुए बगावत करते हुए वो लोग जो नबी को मानने का दावा करते हैं वो इख्तलाफ कर लेते हैं बैनहुम, आपस में। फहदल्लाहुल्लज़ीना आमनू, फिर उस नबी के जरिए उन लोगों को जो उसकी बात मानता है अल्लाह हिदायत दे देता है। लिमख्तलफू फीही, जिसमें उनका इख्तलाफ होता है। मिनल हक के बेइज़्ने ही, और अल्लाह की तरफ से वो हक होता है जो नबी के साथ भेजा जाता है। वल्लाहु यहदी मन यशाअ, और अल्लाह हिदायत देता है जिसको वो चाहता है। इला सिरात मुस्तकीम, यानी उनका दिल हिदायत के लिए खोल देता है और यही सीधा रास्ता है। अब कुरान में सूरत बकरा आयत नंबर 213 में अल्लाह ने नबी का काम वाज़े कर दिया कि नबी जब भी आता है वो आकर उन लोगों के अंदर जो अल्लाह का नाज़िल किया हुआ कलाम है उसमें जो इख्तलाफ होता है अल्लाह उस नबी की वही के जरिए उनमें से वो इख्तलाफ खत्म कर देता है। क्या उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर इख्तलाफात मौजूद हैं अल्लाह की वही को लेकर के? नहीं सर जी,
उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बनी इसराइल मौजूद है कि नहीं, वो मुशरिकाना अकीदे पे मेजोरिटी में है कि नहीं? तो ईसा अलैहिस्सलाम तो उनके मुशरिक अकीदे हैं। चले आप सवाल का जवाब नहीं ना दे रहे, जो सवाल को अवॉइड करता है पब्लिक समझ जाती है, पता चल नहीं, कोई जवाब नहीं आप दे रहे, नहीं दे रहे ना आप जवाब। मैंने आपसे सीधा सवाल पूछा है, इस तरह नहीं करो, आपने मेरे सवाल का जवाब दिया, सीधा सवाल आपसे पूछा है। ईसा अलैहिस्सलाम को इस उम्मत का नबी यही साबित आपके करो। सवाल का जवाब है कि मैंने आपको साबित ईसा किया। अलैहिस्सलाम को इस उम्मत का रसूलुल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि साबित वसल्लम, मेरी करो। बात नहीं आप सुनना चाहते, बात नहीं आप सुनना नहीं सुन चाहते रहे, ना आप नहीं आपने सुन रहे। माना, आपने माना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने माना भी आप मुनकर हो जाएं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो गलत बयानी की है कि इस उम्मत के अंदर ईसा इब्ने मरियम आएंगे। माना है आपने, आप मानते हैं कि ईसा इब्ने मरियम नबी हैं, आप मानते हैं वो इस उम्मत में आएंगे, आप मानते हैं कि नबी का काम है तौहीद फैलाना। कुरान के मुताबिक नबी का काम है उम्मत के अंदर जो इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं वो अल्लाह की वही के जरिए उनका फैसला करके उनमें उनको अल्लाह की उस असली कलाम की तरफ बुलाना। सारी दुनिया को पता है कि इस उम्मत के अंदर मुशरकाना कायदे वाले रखने वाले लोगों की अक्सरियत है। पाकिस्तान की 26 करोड़ आबादी में से 17 करोड़ बरेलवी हैं और कोई 5-6 करोड़ जो है वो शिया हैं। ये सारे के सारे मुशरिक हैं। इसी तरह के मुशरकाना कायद देवबंदियों में भी पाए जाते हैं, वहाबियों में भी पाए जाते हैं। अब इन मुशरकाना कायद को देखकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब इस उम्मत में आएंगे तो इनकी हिदायत करेंगे और इनमें जो इख्तलाफात हैं, जो 72 फिरके बन चुके हैं, इन 72 फिरकों के इख्तलाफात का अल्लाह की वही के मुताबिक फैसला करेंगे। यही नबी का काम होता है। वरना नबी फजूल में आने का कोई फायदा नहीं कि आया है और सूरों को मार रहा है और सलीबे तोड़ रहा है, तो जो उम्मत का इख्तलाफ है वो उधर का उधर ही और नबी फौत हो गया। तो ये ला यानी अकीदा आपने रखना है तो रखते रहें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक, कुरान के इरशाद के मुताबिक नबी जब भी आता है वो अल्लाह की वही के मुताबिक उम्मत के अंदर पाए जाने वाले इख्तलाफात का फैसला करता है। हम मानते हैं कि वो ईसा इब्ने मरियम जो इस उम्मत में आया है उसने अल्लाह से वही पाकर कुरान की हिदायत के मुताबिक इस उम्मत के इख्तलाफात का फैसला किया है। जो मानेगा वो सिराते मुस्तकीम पर है, जो नहीं मानेगा वो उसी रास्ते पर है जिस पर अबू जहल था। जी करें बात। हो गई आपकी बात, हो गई। कहीं किसी भी जवाब इतनी बड़ी तकरीर में कहीं से भी आपने साबित नहीं किया कि ईसा अलैहिस्सलाम इस उम्मत के भी नबी होंगे और खत्म नबूवत की दलील टूट जाएगी। सिर्फ बात कुरान पाक आप पढ़ना जानते हैं, हदीस शरीफ आप पढ़ना जानते हैं, वो एक अलग बात है कि इस उम्मत के लिए नबी नहीं आ सकता, वो अलग बात नहीं। आपने मैंने आपकी बात सुनी, आप मेरी बात नहीं सुन रहे। वो अलग बात है, आपको कुरान पाक पढ़ने आता है, आपको हदीस शरीफ पता है, नंबर याद है, सब कुछ। मेरा मसला हल नहीं हो पा रहा। खत्म नबूवत की दलील उधर की उधर कायम है। आपने साबित करना है कि ईसा अलैहिस्सलाम इस उम्मत के भी नबी होंगे। ये देख ले आदम सैफी साहब इतना बड़ा मुरब्बी है, मुझे जवाब नहीं दे पा रहे। वो मीर सलीम साहब मुझे जवाब नहीं दे पा रहे। वही हट धर्म को क्या कोई जवाब दे? नहीं हट धर्म नहीं है कि मोए ते मुकरे का कोई इलाज नहीं, जो मर गए उसका कोई इलाज नहीं है और जो हट धर्म है उसका कोई इलाज नहीं है। देखिए रसूल सल्लल्लाहु जब आए उस वक्त भी अबू जहल नहीं माना। क्यों नहीं माना? दलील में कोई खराबी नहीं, हट धर्म था। आप हट धर्म है ना? हाँ, तो आप भी अबू जहल की सुन्नत पर अमल कर रहे हैं, हट धर्म ही कर रहे हैं। मुझे इल्म लेना आपसे, दलील आपको दे दी है, पब्लिक ने दलील सुन ली है। जी नहीं मुझे कुरान की आयत आपको बताई है, कुरान की आयत आपको बताई है कि कुरान में अल्लाह ताला बताता है। नबी साबित हो गए, यानी कुरान को नहीं मानते, वो कुरान को गलत समझते हैं ना आप? ना कुरान की आयत आपने पढ़ी है, इससे आपने साबित कर दिया कि ईसा अलैहिस्सलाम इस उम्मत के भी नबी। कुरान की आयत से क्या पता चला है कि नबी किस लिए आता है? नबी का आना मैं मना नहीं कर रहा। नबी के जिम्मे जो काम है वो करेंगे पूरा। किस लिए आता है? 1 मिनट, और क्या काम है नबी का? नबी का क्या कुरान क्या काम बता रहा है? नबी के ऊपर जो मुशरिकाना अकीदा बनी इसराइल यहूद नसारा ने बांधा हुआ उसको खत्म करना है ना, वही काम करेंगे। और जो मुसलमानों के मुशरिकाना अकीदे हैं, ये जो दाता दरबार या अली मदद या कोड़ेशा मदद या जनाब या मुस्तफा मदद या गौसे आजम मदद या सप्पा वाली सरकार या काम वाली सरकार, ये जो मुशरिकाना कायद हैं, इसका इलाज नबी ने नहीं करना भाई। उसको कहते हैं अव्वल ख्वेश और बाद दरवेश। जो मुसलसल की उम्मत है वो गुमराह रहेगी, वो मुशरिक रहेगी, इनमें इख्तिलाफात रहेंगे और जाकर बनी इसराइल ईसाइयों को यूरोप का वीजा लगवा कर कनाडा जाएंगे, वो ठंडे इलाकों में फिरेंगे, लेकिन पाकिस्तानी जो है वो गुमराह के गुमराह ही रहेंगे, वो मुशरिक ही मरेंगे। पाकिस्तान की फिक्र आप कादियानियों को बड़ी लगी है। देखें, जब अल्लाह का एक नबी, इस उम्मत के नबी नहीं हिंदुस्तान में है मुशरिक, पाकिस्तान में 26 करोड़ मुसलमान है, हिंदुस्तान में 36 करोड़ है। ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, उनकी बरकत ऐसी बरकत होगी इंशाअल्लाह कि घोड़े वाली सरकार, टोपी वाली सरकार,
धमालो वाली सरकार, इंशाअल्लाह सब अल्लाह अपनी उन कमोड वाली सरकार, एक सरकार हो रहा है, एक सरकार हो रहा है मार्केट में, टैक्सी वाली सरकार, कमोड वाली सरकार, कमोड वाली नहीं कमोड। देखिए बात सुने, शाह अहमद नूरानी साहब अगर कमोड में वफात पाए ना, मैंने नाम लिया है, नहीं आपने नाम लिया, नूरा किसी ने नाम लिया, देखो भाई, कमोड वाली सरकार से मैं इशारा समझ गया, चोर की दाढ़ी में तीन का भाई, मैंने तो नहीं नाम लिया। अच्छा चलो ठीक है, कमोड वाली, अच्छा ठीक है, नाम नहीं लिया ना, चलो इस मौजू को छोड़ें। तो मैं बताना चाहता हूं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, उनकी बरकत से, नबी की बरकत से इंशाअल्लाह हर किस्म की मुसीबतों से उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक हो जाएगी। अच्छा, ये जो बरकत है इसमें नबी मतलब चुप करके घर बैठा रहता है और बरकत पड़ जाती है, या नबी जाके कहता है भाई ये मुशरकाना अकीदा है, बाबाओं की कब्रों पर सजदे ना करो, ये बाबे कुछ नहीं कर सकते, ये अल्लाह के आजिज बंदे थे, मांगना है तो अल्लाह से मांगो, इया का नाबुदु व इया का नस्ताईन को मानो, ये या गौसे आजम या दाता दरबार ये वाले काम छोड़ दो, ये नबी नहीं कहता। खत्म हो जाएंगे, वो नबी घर में बैठा रहता है और खुद ही बरकत हो आपकी भाई कहेगा भाई कैसे खत्म हो जाएगा, बगैर कहने के खत्म हो जाएगा, बगैर तबलीग के खत्म हो जाएगा भाई। कुरान में बात सुने, यही तो नबी की खूबी है, नबी की बरकत, फर्ज है, नबी की जिंदगी का वजूद ही इंशाअल्लाह अच्छा खत्म हो जाएगा। इस ये कैसे खत्म हो जाएगा? बगैर हज़रत ईसा के बोले ही खत्म हो जाएगा, बगैर तबलीग की खत्म हो जाएगा। नबी का काम नहीं है बल्लिग मा उनज़िला अलैका। दलील क्या है इसकी कि बरकत से खत्म हो जाएगा? कुछ भी नहीं, रसूल अल्लाह की बरकत से ज्यादा बरकत है हजरत ईसा की बरकत रसूल अल्लाह से ज्यादा है। या अय्युहल मुदस्सिर, कुरान की आयत है, या अय्युहल मुदस्सिर कुम फांजिर। अल्लाह कहता है घर में नहीं बैठना, नबी बन गए हो तो कुम फांजिर, बाहर उठो और जाकर लोगों में तबलीग करो। बल्लिग मा उनज़िला अलैका, उन्होंने इतनी तकलीफें उठाई हैं तबलीग के चक्कर में, और आप कह रहे हैं नबी घर में बैठा और बरकत से सारे लोग जनाब सारी शिरक छोड़ देते हैं। हजरत इब्राहिम आए थे तो सारों ने वैसे ही शिरक छोड़ दिया था, कख भी नहीं उन्होंने छोड़ा था, कोई बरकत नहीं थी। वो हिजरत करके दूसरे इलाके में चले गए थे, वो पिछले वाले सारे मुशरिक ही बने करके दूसरे इलाके में गए ना। हाँ, तो ईसा अलैहिस्सलाम का तो पीछे बरकत कहाँ गई? वो जो आपने बरकत बनाई। एक मिनट, ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना जो भी पाएगा ना वो सब तबलीग करता है या नहीं करता? आप सरजी आप तो झूठ बोल रहे हैं ना, ये झूठ तो कभी भी साबित नहीं होगा ना। जमाना गुजर गया है, वो फौत हो चुके हैं माशाल्लाह। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हाँ, वो 26वें वाले ना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन 1908 वाले, वो बिल्कुल फौत हो चुके हैं। आप मुझे ये बताइए, वो भी फौत हो चुके हैं, और जो उससे पहले ईसा इब्न मरियम बनी इसराइल की तरफ आए थे वो भी फौत हो चुके हैं। वो भी इंसान थे, वो खुदा नहीं थे कि वो जनाब बगैर मौत के ही अल्लाह ताला उनको 2000 साल तक जिंदा रखे, बगैर खाने के बगैर पीने के, ना वो बूढ़े हों। ये अल्लाह की सिफत है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि मैंने तुमसे पहले किसी को ऐसी उम्र अता नहीं की कि उसकी उम्र एक ही जगह पर ठहर जाए और बढ़े ना। ये कुरान की आयत है। और हजरत ईसा अगर जिंदा है तो उनकी उम्र 2026 साल हो चुकी है। हजरत ईसा 2026 साल के बूढ़े हो चुके हैं, वो तो चलने फिरने के काबिल भी नहीं होंगे। उन्होंने तबलीग क्या करनी है? एक मिनट, आपके मिर्जा साहब की नजर में ये आयत नहीं गुजरी थी 52 साल तक कि ये अकीदा लेके बैठे थे क्या खाते क्या? जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नहीं पता चला था 52 साल तक कि शराब जो है पलीद है। शराब बाद में पलीद हुई थी या पहले भी पलीद थी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसमें हुर्मत आ गई ना, बात खत्म हो गई। मिर्जा साहब तो 52 साल तक यही कहते थे। आ गई भाई जब हुर्मत आ गई, इससे पहले रसूलुल्लाह को नहीं पता था भाई। हुर्मत तो मसीह अलैहि सलाम के लिए भी आ गई, उनको भी अल्लाह ने वही करके बता दिया हजरत ईसा फौत हो चुके हैं। ऐसे ही नबी 12 साल तक तो माने नहीं, तभी पता चला उसे। अच्छा, 12 साल नबी के सहाबी जो है कितने साल तक रसूलुल्लाह के सहाबी शराब पीते रहे? कितने साल? वो इजाजत 11 साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में रहे, वो शराब पीते रहे। हाँ, ये देखिए इस्लाम में जायज थी शराब पीनी पहले। 12 कौन सा हुक्म रहा था शराब हलाल होने का? आप बता रहे कि वो पीते थे। आप क्या कहते हैं? इसका क्या जवाब? नहीं पीते थे, नहीं पीते थे। हजरत अली ने शराब पीकर नमाज नहीं पढ़ाई थी। हजरत हमजा ने शराब पीकर हजरत अली और हजरत मोहम्मद की ऊँटनियों को कत्ल नहीं किया था। अब बाई फोर्स मुझे वो कर रहे हैं, फिर कहते हैं कि देखो ये और बोल रहा है। आप मुझे बताएं, लिखा हुआ है बाई फोर्स कौन सा? मैं कल पे पिस्तौल रखी हुई है। 12 साल तक मिर्जा साहब के ऊपर वही नाजिल होती रही माज़अल्लाह कि ईसा इब्न मरियम आप ही हो, तो वो मना करते अल्लाह को, वही का मना करते थे। हजरत नूह पर वही नाजिल होती रही। हजरत नूह को समझ नहीं आई, उनको लगा जब उनका बेटा जो है अजाब में मर गया तब उनको पता चला कि ये मेरे अहल में नहीं है। उससे पहले वही हुई, हजरत नूह को समझ नहीं आई तो उनकी नबूवत गई। बात इस उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो रही है, बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो रही है। हजरत नूह को नबी नहीं मानते, ये दौड़ को नबी नहीं मानते आप, थक जाओगे। हाँ, तो नबी की मिसाल ही देनी है ना, नबी के बारे में। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को नबी मानना उसका इनकार नहीं है,
آپ مجھے ثابت کرو کیوں نہیں ہے انکار؟ وہ بھی تو ان کو بھی تو وہی سمجھ نہیں آئی تھی نا. آج ہمت کرو, 4 جانے بیٹھے مشورہ کر رہا ہوں نا, میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ حضرت نوح کو عیسیٰ علیہ السلام وہی اس سمجھ امت کے بھی نہیں نبی ہوں آئی. گے. اللہ نے کہا میں تیرے اہل کو بچاؤں گا, حضرت نوح کو وہی سمجھ نہیں آئی. وہ تب تک اس جب امت تک کی بات عذاب کرو, آ اس نہیں امت کیا کی وہ ہو گیا معاملہ, کیوں وہ نبی نہیں معاملہ ہو گیا, تھے؟ ختم قرآن ہو میں گیا. اللہ تعالیٰ نے اس وہ امت کی واقعہ بات مطلب فضول ہی بیان کر دیا ہے. نہیں قرآن میں اسی وجہ سے بیان کیا ہے نا واقعہ. اس امت کیوں کا وہ مسئلہ بیان حل کیا کرو. ہے؟ اس کیوں نوح علیہ بیان السلام کیا کی ہے؟ امت کا مسئلہ حل ہو گیا. اس امت کا مسئلہ حل کرو. اگر رکو میں بتاتا وعلیکم ہوں, السلام. دوائی کھا کر آئے تھے عبداللہ بھائی آپ؟ مجھے لگتا ہے گٹر میں گر گیا یہ گاڑی سمیت. یہ تو معاملہ بہت ہی لمبا ہو گیا ہے. ہاں بھائی عبداللہ بھائی دوائی وہ تو کھا گر کر گیا آئے ہوا تھے ہے, کسی کھائی میں گر گیا یہ محمد, مجھے لگتا ہے گاڑی سمیت. کھائی سے آواز آ رہی ہے. کسی کو آ رہی ہے اس کی آواز؟ ابھی میرا ایک یہ چھوٹا کنویں میں گر گیا مجھے لگتا ہے. تو چیختا اتنا ہے تو گلا تو خراب ہونا ہے عبداللہ بھائی آپ کا. مجھے تو نہیں اس کی آواز آ رہی. دروازہ بند کر. بھائی سیدھی سی بات ہے عبداللہ بھائی, قرآن کریم سے ہمیں اس سوال کا جواب مل جاتا. سن لو بھائی, وہ اس امت میں نبی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے یہ ہے مستقبل کی بات. تو جب کوئی بات مستقبل میں ہونی ہوتی ہے تو ہم ماضی سے اس کا حل نکالتے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب یہ اعتراض ہوا کہ یہ کیسا رسول ہے جو بازاروں میں چلتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, اس بات کا جواب اللہ تعالیٰ نے ماضی سے دیا کہ بھائی جو ماضی میں رسول گزرے ہیں نا وہ ایسے ہی گزرے ہیں. اب یہ سوال ہے کہ بھائی جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے وہ اس امت کے نبی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, یہ ہے سوال. ہم قرآن کریم سے اس کا حل نکالتے ہیں. قرآن کریم میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم میں نبی مبعوث کرتا تھا وہ نبی اسی قوم کا ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ کار نہیں رہا ہے کہ نبی تو کسی اور قوم کا ہے اور مبعوث کسی اور قوم میں کر رہا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار نہیں رہا ہے, ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار یہ ہے, اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے جو ہمیں قرآن کریم سے ملتی ہے, وہ اسی قوم میں نبی کو مبعوث کرتا ہے جس قوم میں وہ نبی ہوتا ہے, اور اس قوم میں آ کر وہ یہ کہتا ہے انی رسول اللہ الیکم. تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نزول کا ہمیں پتا ہے کہ ان کا جو نزول ہونا ہے وہ کہاں ہونا ہے, وہ اس امت میں ہونا ہے. اور جب نبی کسی امت میں آتا ہے تو وہ اسی امت کا نبی ہوتا ہے, اور اس امت میں آ کر وہ کہتا ہے انی رسول اللہ الیکم, میں تمہاری طرف رسول. بات سیدھی سی. یہ کہیں گے حدیث سے قرآن سے دکھا دیں آپ تاکہ پھر آپ کی بات میں وزن ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام آ کے کہیں گے جیسے تم نے کہ دکھا, میں پہلے رسولن الی بنی اسرائیل تھا, اب رسولن بنی اسرائیل کیوں تھے وہ رسولن بنی اسرائیل کیوں تھے؟ وہ رسولن بنی اسرائیل اس لیے تھے کیونکہ وہ بنی اسرائیل میں آئے تھے. اگر وہ کسی اور, سن لو نا, اگر وہ قوم نوح میں آتے تو وہ رسولن الی قوم نوح ہوتے, نہ کہ رسولن الی بنی اسرائیل. ان کا بنی اسرائیل میں آنا دلیل ہے اس بات کی کہ وہ بنی اسرائیل کے رسول ہیں. اسی طرح سے ان کا اس امت میں آنا دلیل ہے اس بات کی کہ وہ اس امت کے نبی ہوں گے. ورنہ جب تم بنی اسرائیل کے نبی ہو تو بنی اسرائیل میں جاؤ, یہاں کیوں آ رہے ہو بھائی؟ یہاں کیوں مبعوث ہو رہے ہو؟ اس قوم میں مبعوث ہو جس قوم کے تم نبی ہو. ہمارے سے تو لینا دینا ہی نہیں ہے نا کوئی ان کا. ان کو منتخب کر کے اس امت میں بھیجنا ہے تو بس اللہ تعالیٰ کا منتخب کر کے اس امت میں بھیجنا, اللہ تعالیٰ کا منتخب کر کے اس امت میں بھیجنا ثبوت ہے اس بات کا. دیکھیں نا, پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کو بنی اسرائیل کے لیے منتخب کیا تھا تو بنی اسرائیل میں بھیجا کہ بھائی بنی اسرائیل کے نبی رہو تم. اب اللہ تعالیٰ نے اس امت میں منتخب کیا ان کو, اب اس امت کے نبی ہو جائیں گے, وہ بات ختم. ورنہ اگر وہ بنی اسرائیل کے ہی لیے منتخب ہو چکے تھے تو بنی اسرائیل میں ہی بھیجنا چاہیے تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے انتخاب کو آپ کے عقیدے کے مطابق تبدیل کر کے یہ ثابت کر دیا کہ اب وہ اس قوم کے نبی ہوں گے, اب وہ کسی اور قوم کے نبی نہیں ہوں گے. اگر وہ کسی اور قوم کے نبی ہوتے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اسی قوم کو منتخب کرتا. ٹھیک ہے, تمام تمام مربیان چپ کر جاؤ. وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو منتخب کیا بنی اسرائیل کے لیے, اعلان کرا قرآن سے. قرآن کا مجھے اعلان بتاؤ کہ وہ رسول اللہ امتی محمد بھی ہوں گے. شاباش. مجھے آپ بتائیے, میں حدیث کے اندر بھائی رسول اللہ کا فرمان سنیے, بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا حضرت عیسیٰ کے تعلق سے, الا انہ ہوا خلیفتی فی امتی, وہ میری امت میں میرا خلیفہ ہوگا. یہ ثبوت ہے اس بات کا. نبی نہیں خلیفہ, حضرت داؤد کو بھی خلیفہ کہا ہے, نبی نہیں تھے وہ. اچھا سیفی بھائی, جس میں رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ امت کیسے گمراہ ہوگی جس کے شروع میں ہوں, جس کے شروع میں وہ اس امت میں سے ہوں گے,
وہ اس امت میں سے ہوں گے. دیکھیں نا ساری حدیثیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بتا رہی ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس امت میں ہوں گے, ان کا مبعوث ہونا اس امت میں ہوگا. رسول اللہ نے اگر ان کو خلیفہ کہہ دیا تو اس کا یہ مطلب نہیں وہ نبی نہیں ہوں گے. حضرت داؤد کو بھی خلیفہ کہا ہے, ایتھے رکھ. حضرت ابراہیم کو بھی خلیفہ کہا ہے, ان کو بھی ایتھے رکھ. تو بھائی جب وہ خلیفہ ہونے کے باوجود نبی ہو سکتے ہیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اگر خلیفہ کہہ دیا ہے تو وہ نبی نہیں ہو سکتے؟ کیا رسول اللہ نے صرف ان کو خلیفہ ہی کہہ کر بلایا ہے, نبی نہیں کہہ کر بلایا؟ ایتھے رکھ. عجیب جاہلوں والی تمہاری ایک چیز لوگے بس. اچھا, ان کا خلیفہ کہہ کر بلانا اور اس امت میں بلانا, ثبوت ہے اس بات کا کہ وہ اس امت کے لیے ہوں گے جو کچھ بھی ہوں گے. اگر نزول ان کا اس امت میں ہو رہا ہے تو پھر وہ اس امت کے لیے ہے. جب کسی دوسری امت کے لیے تھے تو نزول وہاں ہوا تھا. یہی ہم تمہیں کہتے ہیں کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ محمد, کیونکہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں ان سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ وہ اس امت میں ہوں گے اور اس امت کے لیے ہوں گے. اگر کسی اور امت کے لیے ہوتے تو نزول ان کا وہاں ہوتا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے کرتا ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام, آپ بنی اسرائیل کی معاذ اللہ نبوت ان کی منسوخ کر رہے ہیں جس کے قرآن نے گواہی دی ہے. ہم نہیں منسوخ کر رہے ہیں, تم منسوخ کر رہے ہو. آپ تو بنا رہے ہیں خود عیسیٰ علیہ السلام کو نبی بنا رہے ہیں آپ. کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر ان کو اس اگر ان کو اس امت کا نبی نہ بھی مانے نا, منسوخ تو تم بھی کر رہے ہو ان کی نبوت کو بنی اسرائیل کے لیے, کیونکہ اب تو کیوں تم نہیں کہتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا انی رسول اللہ الیکم جمیعا. جمیعا کے اندر یہود اور نصارہ آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں؟ مان کر چلیے آج عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ جاتے ہیں تو بنی اسرائیل کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے کہ حضرت عیسیٰ ہوں گے؟ اچھا, عیسیٰ علیہ السلام شریعت محمدی کے پابند ہوں گے؟ کس شریعت کے پابند ہوں گے یہ بحث نہیں ہے. بات یہ بتاؤ مجھے کہ وہ بنی اسرائیل کے نبی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ بنی اسرائیل کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تمام بنی انسان کے لیے. بنی اسرائیل کو اپنا کلمہ پڑھائیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسلام؟ میں نے یہ نہیں پوچھا وہ کسی کا بھی کلمہ پڑھا. مجھے یہ بتاؤ کہ بنی اسرائیل, اب بات تو سنو نا, بنی اسرائیل کے نبی حضرت عیسیٰ ہوں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے؟ یہ بتاؤ بس. بنی اسرائیل کے تو ہم کہتے ہیں قرآن کی گواہی عیسیٰ علیہ السلام ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا, مثلا مان کر چلو اگر آج عیسیٰ علیہ السلام آ جاتے ہیں تو آج کی تاریخ میں آپ یہ کہہ رہے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی ہوں گے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوں گے بنی اسرائیل کے نبی. یہ بات ہے ہی نہیں کہ بنی اسرائیل رسول اللہ نے یہ جو بات کہی ہے کہ انی رسول اللہ الیکم جمیعا, تو جب رسول اللہ نے کہا کہ میں تمام بنی انسان کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں, تو ان تمام بنی انسان کے لیے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو گئے کہ نہیں ہو گئے؟ ہو گئے تمام بنی انسان تمام. ٹھیک ہے نا. اچھا, تو عیسیٰ علیہ السلام خود بنی اسرائیل کے رسول ہو کے شریعت محمدی پر پابند ہو کے ان کو بھی اسی کلمے پہ لے کے ابھی مجھے بتاؤ کہ بنی اسرائیل کے نبی بھی ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بنی اسرائیل کے بھی نبی ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بنی اسرائیل کے نبی ہو گئے کہ نہیں ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ سنیں, بنی اسرائیل کے رسول ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بنی اسرائیل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایز اے نبی ایکسپٹ کر لیا. ابھی تو نہ کریں وہ تو نہ کریں. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ, نبی جو ہوتا ہے آپ کیوں باتوں کو گھما رہے ہو یار؟ ابھی کہہ رہے ہو کہ بنی اسرائیل کے نبی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بات سنیں, محمد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو پہلے ماننے والے تھے وہ کون تھے؟ شریعت موسوی کے ماننے والے تھے. بنی اسرائیل تھے کہ نہیں تھے؟ ہاں بنی اسرائیل نا, وہی نا موسیٰ علیہ السلام کی شریعت والے. کیا بنی اسرائیل میں سے لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا ہے یا نہیں مانا؟ اچھا مانا ہے, ہاں, تو اس کے بعد جو مشرکانہ عقیدہ اس کو چھوڑ دیا کہ اسی پہ مانا ہے یا نہیں مانا؟ سنیں نا, کیا بریلویوں نے اور شیعوں نے مشرکانہ عقیدے چھوڑ دیے ہیں؟ نہیں یار, شیعوں کی طرف آپ بڑا جلدی بھاگ جاتے ہیں, پاکستان کی طرف بڑا جلدی بھاگ جاتے ہیں. بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ نبی, اچھا میں آپ کو یہ بات بتاؤں, دیکھیں جو حضرت عیسیٰ ابن مریم تھے نا بنی اسرائیل کی طرف نبی, وہ فوت ہو چکے ہیں. یہی دلیل ہے کہ چونکہ وہ بنی اسرائیل میں نبی تھے ان میں سے وہ فوت ہو چکے ہیں. جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نا کہ عیسیٰ ابن مریم تم میں نازل ہوگا اور وہ تم میں سے ہوگا اور تمہارا امام ہوگا, وہ اس امت میں سے آئے گا. قرآن کریم میں آپ کو آیات بتا دیتا ہوں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نبی اسی امت میں سے آتا ہے, اسی گروہ میں سے آتا ہے جن کی طرف وہ نبی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ نمبر 9 ہے آیت نمبر 128 میں, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ
کہ تم میں رسول آیا ہے تم میں سے ہی عزیزٌ علیہ ما عنتم حریصٌ علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورت نمبر 3 آل عمران میں آیت نمبر 164 میں بالکل اسی طرح کا مضمون لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسول من انفسہم. نبی جب بھی آتا ہے اس قوم میں سے آتا ہے جس کی طرف وہ نبی ہوتا ہے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس نبی کی پیشگوئی کی ہے وہ والا نہیں ہے جو بنی اسرائیل کی طرف آیا. انتظار کرنا ہے انصاف کا، محمد صاحب کا انتظار کرنا ہے. جی ان کو کرنے کی بات میرا خیال ہے بنی جس قوم میں ہوتا ہے عیسیٰ علیہ السلام تو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں نہیں ہے، بنی اسرائیل کی قوم میں سے. تو یہی تو کہہ رہے ہیں کہ وہ آ نہیں سکتے. دیکھیں نا تم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے تم نے سارے نظام بات تو سن لینا بھائی، سارے نظام اور سارے نظام بات. ہاں تو ہم کون سا تمہاری بات مان لیں گے؟ تم یہ جو بات کہہ رہے تھے کہ جی عیسیٰ علیہ السلام کی برکت سے ہی ہو جائے گا، کون سی تم نے قرآن کے حدیث اور آیتیں پیش کر دی؟ ہم تو دیکھیں نا جو استدلال کر رہے ہیں کم سے کم اس کے لیے قرآن کی آیت تو پیش کر رہے ہیں آپ کے سامنے، حدیث تو پیش کر رہے ہیں. کون سے من غلط ترجمہ ہے؟ کون سا من غلط ترجمہ کیا؟ بتاؤ مجھے کون سی حدیث کا من غلط ترجمہ کیا؟ میر سلیم صاحب سورہ توبہ کی آخری آیت بھی صحیح نہیں پڑھ سکے، رؤوف الرحیم پڑھ دیا. اتنا تو ہوش بھی نہیں ہے. اچھا کیا ہے وہاں پر؟ میم کے اوپر زبر نہیں ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. تو وہ تو تم نے تو بات تو سنا نا، وہ تو دے دیا چھوٹے لے کے مارو، چھوٹے لے کے قرآن صحیح نہیں پڑھ سکتے. الٹا لٹا کے ماروں گا تو یار موٹے چوڑے والے پٹے سے ماروں گا، اس میں موٹے موٹے حروف میں لکھا ہوگا آن ملو سجنا پھر کم ملو گے. چلو اچھا میوٹ کرو. ہاں بھائی لالا بھائی سچی کیا نام ہے آپ کا؟ میوٹ کرو. ہاں جی لالا سچی کاری بھائی کیا نام ہے آپ کا دوست؟ لالا شکاری. شکاری